ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीके न्यूज़ का प्रोग्राम है हम और हमारे मसले। और आज हम बात करेंगे पब्लिक के सवालात की, कोरोना वायरस जिसमें 2020 आल हमारे चीफ गेस्ट मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर गुलाम अब्बास साबिर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जनाब। सबसे डॉक्टर साहब पहले तो खैरियत से पीर हैं तो आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। पीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया मुझे लाइव लेने का। डॉक्टर साहब, पेंडेमिक कोरोना वायरस वबा जिसमें 2020 हमारा तकरीबन इसी वबा के दौरान जाया हो गया है, तो अब जो नया साल 2021 शुरू हुआ है तो बहुत सी उम्मीदें इस साल से व्यवस्था है। क्या समझते हैं 2021 भी कोरोना के दौरान ही गुजरेगा? पीर साहब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो देखें जी 2020 में हम लोगों से क्या गलतियां हुई हैं। ठीक है जी, वो देखना पड़ेगा। क्या हमारा रवैया, क्या हम इस काबिल थे, हमारे लोगों के इतनी अवेयरनेस थी कि हम इस वबा से लड़ सकते। यानी कि मैं वो बात कर रहा हूँ कि सोशल डिस्टेंसिंग की बात मैं कर रहा हूँ, लॉकडाउन की बात मैं कर रहा हूँ, यानी कि बचाव की मैं बात कर रहा हूँ। अगर ये हम 2021 में, हम 2020 तो गुजार चुके हैं, इसके साथ हम 2021 में अपना रवैया बेहतर करेंगे। यानी कि अब वो चीजें जो कि देखें, जो गलतियां हमसे 2020 में हुई हैं, तो हम उम्मीद करते हैं कि 2021 इंशाअल्लाह ताला ऐसा नहीं होगा। यानी आप समझते हैं जो 2020 में कोरोना वायरस के दौरान हमारा एक साल जाया हुआ, इसमें ये वबा बड़ी शिद्दत से फैली, उसमें अवाम की कोताही और लापरवाही थी, क्योंकि हुकूमत की जानब से एक एसओपीज वाजे किए गए थे कि ये जो मर्ज है ये सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखेंगे तो इससे महफूज रहेंगे, और इससे तमाम तर मर्जों से बार बार हाथ धोने से, मास्क के इस्तेमाल से आप जो इससे बच सकते हैं। तमाम तर एसओपीज हुकूमत ने वाजे किए थे, लेकिन अवाम ने इस पर अमल नहीं किया। कि बिल्कुल पीर साहब आप बजा फरमा रहे हैं। देखें जी, एसओपीज तो उन्होंने वाजे कर दिए थे। आगे जो हम लोगों का रवैया था, ठीक है जी, रवैया ही कह सकते हैं इसको, कि हम लोगों ने मास्क, आप देखें जी, आज तकरीबन आज 1 जनवरी है। मैं आज बाहर निकला हूं तो मेरे हिसाब से 5%, जो 5% लोग थे ना जी, उन्होंने सिर्फ मास्क पहना हुआ था। 95% जो हमारी जो आवाम थी, देखें जी, सारे लोग पढ़े लिखे हैं। टीवी पे बार बार ये चीजें आ रही हैं, सोशल मीडिया नो पे ये डाउट, नो डिस्कस हो डाउट। रहे हैं, ये चीजें डिस्कस हो रही हैं। बल्कि आप अगर देखें ना जी, अखबारात के जरिए भी, यानी कि जो जो हमारे पास ये मीडिया है, चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो प्रिंट मीडिया है, चाहे वो वो टेली तमाम कम्युनिकेशन वसाइल के जिस पर मीडिया, पब्लिक एतबार करती है। बिल्कुल जी। लेकिन अमल दरामद करना, अपने आप को बचाना। देखें जी, मैं अगर अपने आप को बचाऊंगा, ठीक है जी, तो मैं ही बचूंगा ना। यानी कि मैं अपने आप को बचाऊंगा तो मैं घर में इस मर्ज को नहीं लेके जाऊंगा। अगर मैं सोशल डिस्टेंसिंग बार एक ख्याल करूंगा, लोगों के ज्यादा मतलब है कि मेल जोल या रश वाली जगह पे, या मास्क का इस्तेमाल या सैनिटाइजर का इस्तेमाल करूंगा, तो ये मैं अपने घर नहीं लेके जाऊंगा। फिर सब मेरा ख्याल है कि हम लोगों को अपना रवैया 2021 में 2020 वाला नहीं रखना होगा। बिल्कुल, आप जब इस इन एसओपीज को फॉलो करेंगी तब आप इस वबा से बच सकते हैं। ना आप खुद बच सकते हैं बल्कि अपने अहले खानों को भी एसओपीज पर अमल दरामद करके महफूज रख सकते हैं। बिल्कुल जी। और पीर साहब अगर हम इस पे अमल करेंगे, एसओपीज पे,
تو میرے جی حساب جی سے ہم جو ہے نا آلریڈی ہم اویئرنیس ہم لوگوں میں آ گئی ہے، لیکن عمل درآمد کا مسئلہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، یعنی کہ مجھے بالکل چاہیے کہ میں عوام کو چاہیے کہ ایس او پیز پہ عمل کرے، اور عمل کریں گے پورا 1 سال ہم مارچ سے لے کے یہ دسمبر تک ہم گزار چکے ہیں 2020 کا، تو میں یہ یقین کرتا ہوں کہ اگر ہماری عوام ان ایس او پیز پہ عمل کرے تو 2021 ویسا نہیں ہوگا جو 2020 تھا، بلکہ بہتر ہوگا۔ ٹھیک ہے، یعنی ایس او پیز پر عمل درآمد کر کے ہم اپنے نئے سال کو پچھلے سال کی نسبت بہتر بنا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، کورونا وائرس کی ایک نئی قسم جو برطانیہ سے پاکستان منتقل ہو رہی ہے، کیا سمجھتے ہیں ان سے نمٹنے کے لیے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے حکومت کے تمام تر اقدامات کافی ہیں؟ بالکل کافی ہیں۔ دیکھیں سر، وائرس تو وائرس ہے، اس کے جی خلاف جو جی ایس او پیز ہے وہ اگر پرانے والا کرونا وائرس یعنی کہ کووڈ 19 یا یہ میوٹیٹڈ وائرس جو آیا ہے، جی ٹھیک جی ہے جی جی، جی اس کے خلاف بھی وہی ایس او پیز ہیں، صرف ہم لوگوں کو ان ایس او پیز پہ عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صاحب، پرانے والا جو کرونا وائرس کو ڈاکٹر صاحب آپ کیا سن پا رہے ہیں مجھے؟ جی جی، میں ابھی سن رہا ہوں، میں نے آپ کا کوشچن نہیں شاید سن کچھ سکا جی۔ انٹرنیٹ کا ٹربل آ رہا ہے، تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، جو ایک کووڈ 19 جو آغاز سے اب تک پاکستان میں چلا آ رہا ہے اور پاکستان کے جو بہت زیادہ تعداد میں شہری اس میں مبتلا ہیں، اس میں اور جو ایک وائرس کی نئی قسم برطانیہ میں پھیل رہی ہے، ان دونوں قسموں میں فرق کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے جی، میوٹیٹڈ وائرس ہے، اس کے خلاف ابھی تک تو کوئی بھی ایسے سائنٹیفک پروف نہیں ہے، ثبوت نہیں ہے ہمارے پاس کہ آیا یہ کون سی بیماری کاز کرتا ہے اور کتنی مطلب ہے کہ سیویئر بیماری کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ کتنی اس کی مشکلات ہو سکتی ہیں اس کے خلاف، اگر وہ کسی کو لگ جائے تو کیا کیا ہو سکتا ہے۔ ابھی تک یہ سائنٹیفکلی پروون نہیں ہے، یہ ابھی آنا ہے، تقریباً مہینہ ڈیڑھ میں اس کی اسٹڈیز مکمل ہو جائیں گی تو یہ آ جائے گا، یعنی کہ یہ پرنٹ ہو جائے گا، یہ میڈیا پہ آ جائے گا۔ یعنی ابھی جو نئی قسم آئی ہے اس وائرس کی اور جو پرانی قسمیں، ان دونوں میں ابھی تک جو فرق ہے وہ ابھی تک واضح نہیں ہو سکا کسی بھی لحاظ سے۔ اس واضح تو دیکھیں جی، سائنٹیفک پروف نہیں ہے۔ صحیح ہو گیا، یعنی سائنسی لحاظ سے ابھی تک اس کا کوئی واضح ثبوت نہیں آیا کہ ان دونوں میں قسموں میں فرق ہے۔ دیکھیں، وائرس کے لحاظ سے تو فرق ہے، ٹھیک ہے جی۔ جی جی اب آگے چل کے یعنی کہ کسی انسان کو لگ جاتی ہے یہ بیماری فار ایگزامپل، جی جی تو جی جی اس بیماری کی شدت میں اور پرانے والے وائرس کی بیماری کی شدت میں کیا ہوگا، اس کا ابھی تک وہ دیکھیں جی، یہ تو نئی چیز آئی ہے، اس کا ابھی ہم نے آبزرو کرنا ہے، اسٹڈی کرنی ہے، اس پہ پیشنٹس کا وہ دیکھنا ہے، یہ تو ساری جو ہے نا جی یہ سائنٹیفک چیزیں ہیں۔ جو پہلے والا وائرس تھا، چند چیزیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ پہلے والے وائرس میں جی جی ایک تو جی یہ جی تھا کہ 3 قسم کی بیماری پھیلتی تھی جی۔ ایک تو یہ ہوتا تھا کہ بندے کو وائرس لگا ہے، اس کو معلوم ہی نہیں ہوا، ٹھیک ہے جی، وہ جی پازیٹیو جی ہو جی گیا، جی یعنی کہ کووڈ 19 وہ پازیٹیو ہو گیا، اس کو وائرس لگ اس گیا، کی علامات ہی میں اس میں ظاہر کچھ نہیں ہوتی تھی۔ بالکل ظاہر نہیں ہوتی تھی جی، ٹھیک ہے جی جی۔ جی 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 دوسرے نمبر پہ یہ ہوتا تھا کہ جی بندے کو معمولی سی تھوڑی سی کھانسی ہوئی ہے، بخار ہوا ہے، اور وہ تھوڑے دنوں مطلب ہے کہ تھوڑے دنوں بعد وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا ہے۔ تیسری قسم میں ہوتا تھا کہ وہ سیویئر قسم کی ہوتی تھی کہ اس بندے کو ہم لوگوں نے مریض کو ہاسپٹلائز کرنا پڑتا تھا، یعنی کہ وہ سپورٹیو ٹریٹمنٹ پہ جاتا تھا۔ اب یہ جو نیا سمجھ وائرس گیا، ٹھیک آیا ہے۔ ہے، اب اس کے بارے میں کوئی سائنٹیفک اسٹڈی ابھی تک نہیں ہے جی، اور ابھی یہ ہونی ہے، اور اس کے بعد ہمیں پتہ چلنا ہے کہ آیا اس میں مرض کی شدت میں اضافہ ہوگا یا کمی ہوگی۔ ضروری تو نہیں ہے کہ یہ وائرس جو ہے مطلب ہے کہ ٹوٹلی وہ کر دے، اتنا سیویئر ہو جائے۔ یعنی جو نئے وائرس کی جو نئی قسم برطانیہ میں پھیل رہی ہے، تو برطانیہ اس میں بڑی تیزی سے انوالو ہو رہا ہے، تو کیا اب اس وائرس کے جو بچاؤ کے ایس او پیز ہیں ان کو بھی سخت کرنے کی ضرورت ہوگی؟
बिल्कुल जी, एसओपीज़ पे देखिए जी, वायरस के खिलाफ जो एसओपीज़ होती है ना जी, जो जी जी जी। जो ये कोरोना टाइप के जो वायरस हैं, फ्लू टाइप के जो वायरस हैं जी, इनके एसओपीज़ जो है ना वो तो एक ही हैं। चाहे अच्छा उसमें जी। बीमारी की शिद्दत हो या कमी हो। देखें जी, हमें तो मास्क इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो गैदरिंग्स हैं, से अननेसेसरी बचना गैदरिंग्स पड़ेगा। की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है जी, ये हो गया। इसके बाद हम लोगों को जो अवेयरनेस है लोगों को देने की कि भाई बार-बार हाथ धोएँ, सैनिटाइज़र इस्तेमाल करें, अपने जो हाथ हैं वो उससे अपने मुँह या नाक या आँखें ना रगड़ें, क्योंकि सरफेस से भी ये किसी जगह के यानी कि मेज़ से या किसी चीज़ को टच करने से वहाँ पे पड़ा हुआ वायरस वो मुंतकिल कर सकते हैं अपने आप को। चाहे वो इंसान से देखें जी दूर हैं, लेकिन वो इंसान एक इन्फेक्टेड एक बंदा वहाँ पे आके खाँस के गया है, तो वहाँ पे वो वायरस पड़ा है, उधर मैंने सरफेस पे हाथ लगाया है, मैं दुकान से बाहर निकला हूँ, मैंने सैनिटाइज़र यूज़ नहीं किया है, मैंने वही हाथ अपने मुँह को लगा लिया, आँखों को लगा लिया, नाक को लगा लिया, तो वो मुझे मुंतकिल हो जाएगा जी। तमाम तर जो हुकूमत ने एसओपीज बताए हैं, बार बार हैंड वॉश तक, सोशल डिस्टेंसिंग की पाबंदी का ख्याल रखना चाहिए, मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए, उन पर अमल करके ही हम इस वायरस से बच सकते हैं। बिल्कुल जी, बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, इस हाँ जी। कोरोना वायरस से बचाव के लिए कुछ वैक्सीन तैयार की जा रही हैं जिनका पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक में ट्रायल जारी है। तो मुख्तलिफ ममालिक है, चीन, अमेरिका, रूस, पाकिस्तान, बरतानिया, इन मुल्कों में ये वैक्सीन तैयार की जा रही है। इन ममालिक की वैक्सीन में फर्क क्या होगा और कौन सी वैक्सीन जो है वो सबसे ज्यादा इफेक्टिव होगी? इसका कोई भी साइंटिफिक प्रूव नहीं है, क्योंकि ये फिलहाल जो है ना अंडर ट्रायल है, लगा रहे हैं लोगों को, लेकिन इसका हमें बाद में पता चलेगा कि आया ये वैक्सीन कितने सबसे अरसे बेहतर के कौन लिए सी हमें है? बचाएगी। जी, कितने अरसे तक बचाएगी और किस किस्म के वायरस से बचाएगी। आया ये तमाम जितने भी मतलब है कि कोरोना वायरसेस हैं यानी कि म्यूटेटेड हो जाएँगे, उनसे भी बचाएगी, या ये एक स्पेसिफिक यानी कि एक ही वायरस से बचाएगी। ये अभी अंडर स्टडी है। इसके लिए देखें जी, जो मेडिकल फील्ड है ना जी, ये साइंटिफिक प्रूफ इसके लिए होता है। इसमें हर एक चीज़ का हम रिकॉर्ड मॉनिटर करते हैं, क्या हुआ है, कैसे हुआ है, कब तक हुआ है, बचाव कब तक, यानी कि हमें ये अभी फिलहाल ये यानी इसका अभी कोई अंडर ट्रायल होगा, उसके बाद इसके रिजल्ट्स आएंगे, मुख्तलिफ वैक्सीन के रिजल्ट्स को आपस में कंपेयर किया जाएगा, जो सबसे ज्यादा बेहतर होगी उसको जो उसमें उसको पाकिस्तान के लिए चुना जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है जी, और होना भी ऐसे ही चाहिए पीर साहब। बिल्कुल ऐसा है जी, जिसका रिजल्ट बेहतर हो तो वो आवाम को महफूज भी रखे एक मुख्तसर अरसे के लिए। यानी आप वैक्सीन लगाएं, एक माह बाद वो फिर आप पेंडेमिक में मुबतला हो जाए तो उस वैक्सीन का तो कोई फायदा नहीं रहा। बिल्कुल, आप बजा फरमा रहे हैं, इसी वजह से ये फिलहाल अभी लगना शुरू हुई है। मेरे सोर्स के मुताबिक कि जी यहाँ पे जी जी जी। पाकिस्तान में भी लोगों को लगा रहे हैं। लेकिन देखें जी, ये तो अभी हम ये नहीं कह सकते कि ये वैक्सीन कितने अरसे तक के लिए कारआमद होगी जिसको लगी है। आया वो कब तक बचा रहेगा? उसका मुदाफ़ती निज़ाम कब तक एक्टिव रहेगा? ठीक यानी इस वाले से अभी तक कोई साइंटिफिक प्रूफ सामने नहीं आया। नहीं जी, ये स्टडी तो अभी होनी है ना जी। अभी तो शुरुआत है जी ना पीर साहब। जी हजूर। तो बहुत से लोग इस पेंडेमिक को एक ड्रामा समझते हैं, बल्कि जो लोग एसओपीज को फॉलो कर रहे हैं उनको भी यही कहा जाता है कि आप मेंटली तौर पर डिस्टर्ब हैं, क्योंकि आप भी इस वबा में मुबतला रहे हैं। उन लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए पीर साहब, मैं आपको एक मुख्तसर सी बात करता हूँ। मेरे अपने सगे चचा, ठीक है जी, जी जी वो जी इस मर्ज़ से यानी कि शहीद हो चुके हैं, ठीक है जी। यानी कि इस वबा से मैंने खुद ये जी मर्ज़ जी। गुज़ारा है एक दफ़ा, ठीक है जी। यानी कि जो इसको मज़ाक समझते हैं, मुझे नहीं है पता कि उनके पास क्या ऐसी चीज़ है कि उसको मज़ाक समझते हैं। आप मुझे ये बताएँ, आया ये चलें जी, इसको मान लेते हैं ड्रामा है सारा, लेकिन ये टेस्ट और फिर जो मतलब है कि अलामात ज़ाहिर होती हैं या जो लोगों पे जो ये वक़्त गुज़रता है, जी जी यानी जी। कि वो बीमार होते हैं, उनको साँस की तकलीफ़ होती है, उनको बुखार होता है। अब अब ये जो है ना जी, वो लोग बात करते हैं जो बगैर किसी प्रूफ़ के या बगैर किसी उसके बात करते हैं। जिन यानी लोगों हमें के उल्टी घरों बात को में फैलाया जा रहा है मजीद। बिल्कुल ऐसे ही है जी, ये अफ़वाह है।
ये जो है ना, ये ऐसी मुझे नहीं है पता कि क्यों लोग ये बातें करते हैं। हालाँकि ये साइंटिफिक प्रूवन चीज़ें हैं कि वायरस है, लगा है। आप देखें ना दुनिया में तमाम ममालिक, चलिए जी एक मुल्क का हम कह सकते हैं कि यहाँ पे स्पेसिफिकली ये काम हो रहा है या एक इलाके में जी हो जी रहा है। जी, अब पूरी दुनिया में तो देखें जी ड्रामा नहीं चल सकता। नो डाउट। और चलेगा भी तो नहीं चलेगा, इसमें बहुत सारी लोगों की अमवात हुई है, बहुत लोगों को अपने प्यारों से बिछड़ना पड़ा है। 2020 इस इन वाकयात से भरा पड़ा है। बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं जी। तो सिकंदर नकवी साहब हमारे साथ मौजूद है, क्योंकि इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत बड़ी तादाद है व्यूवर्स की, जो इस वक्त हमारे प्रोग्राम को लाइव देख रही है। उनकी जानब से भी कुछ सवालात पूछना चाह रहे हैं लोग आपसे। नकवी साहब वो सवालात आपसे पूछेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम जी, डॉक्टर साहब, क्या हाल है? ठीक है डॉक्टर साहब, ये आप मुझे सुन रहे हैं? शायद इंटरनेट का ट्रबल है और डॉक्टर साहब की लाइन ड्रॉप होगी, उनको दोबारा लाइन पे ले रहे हैं। नकवी साहब आप सोशल मीडिया के सार्फिन के सवाल डॉक्टर साहब के सामने रखिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, वालेकुम सलाम नकवी साहब। क्या हाल है सर? ठीक है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा सर, मैं ये पूछना चाह रहा था कि ये कोरोना के हवाले से जो पीर साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं और आपने माशाल्लाह बड़ी अच्छी अवेयरनेस दी है। अब हमारे पास कुछ सवाल आ रहे हैं, हमारे सोशल मीडिया के दोस्त करना चाह रहे हैं। वो ये आपसे पूछना चाह रहे हैं कि ये जो कोरोना है, जैसे कि 2020 हमारा ऑलमोस्ट वेस्ट ही हो गया है और 2021 का आगाज हो गया है। तो इसमें जैसे ही हम कोरोना के जो जो नई सिम्टम जो कोरोना की, यानी कि म्यूटेट जो हो गया वायरस, तो इसके बारे में पूछना चाह रहे हैं हमारे साइमीन कि इससे कैसे बचा जा सकता है। देखिए जी, मैं फिर दोहराऊँगा कि हमें गवर्नमेंट की तरफ से जो जारी करदा एसओपीज़ हैं, ठीक है जी, जो हिफाजती इक़दामात हैं, हमें बताए गए हैं कि भाई सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का इस्तेमाल, ठीक है जी, हैंड वॉश है उसमें, गैदरिंग्स, अननेसेसरी गैदरिंग्स और बड़ी गैदरिंग्स, वहाँ से बचाव का तरीका है। अगर आप मतलब है कि बचते हैं, ठीक है ना जी, तो ये हमारा 2021 इंशाअल्लाह ताला काफ़ी बेहतर होगा 2020 से, अगर हम अच्छा एसओपीज़ डॉक्टर पे अमल साहब, करें तो। अच्छा एक सवाल एक और आया हमें, ये भाई पूछ रहे हैं, एक पाकपतन से ही है, वो ये पूछ रहे हैं कि जिस तरह से हम मास्क पहनते हैं, एक मास्क को हम कितनी देर तक इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए जी, ये जो सर्जिकल मास्क है ना जी, ये वाला, ये जी जी अगर आप मतलब है कि यानी कि काफ़ी सस्ता मिल रहा है आजकल, यानी कि पहले की जी तरह जी नहीं है कि मतलब है कि आउट मार्केट से आउट हो गया था, काफ़ी सस्ता मिल रहा है। मैं इनको एडवाइस करूँगा कि अगर अफोर्डिंग है, अफोर्ड कर सकते हैं, तो 1 जी जी विज़िट के लिए, ठीक है जी, चाहे उनका बाहर का 1 विज़िट चाहे वो आधे घंटे का है, चाहे वो घंटे का है, चाहे 2 घंटे का है, ठीक है जी, ये आप उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अगर आप मतलब है कि उसको बार-बार बाहर से ला के घर में रखेंगे, ठीक है जी, और फिर उसको रीयूज़ करेंगे, तो वो जी आप देखें जी, उसमें तो काफ़ी ज़्यादा चांस है हमें के नुकसान होने का। यानी नुकसान होने से मुराद ये है कि उस बीमारी के लगने का। जी जी। अगर आप चलें ठीक है N95 डॉक्टर जी। N95 मास्क जी अगर जी अफोर्डिंग है, लोग काफ़ी लोग अफोर्डिंग है, N95 मास्क भी अवेलेबल है मार्केट में। वो जी आप तकरीबन कम से कम 6 आवर्स से 8 आवर्स तक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बल्कि अगर आपके पास आप वो 3 खरीद लेना जी 3, तो आप उनके ऊपर मार्क कर लें कि एक दिन मैंने एक इस्तेमाल करना है, दूसरे दिन दूसरा इस्तेमाल करना है, तीसरे दिन तीसरा इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपने पहले वाला जो मास्क है, यानी 1 नंबर वो चौथे दिन, 5वें दिन सेकंड वाला, छठे दिन तीसरे वाला। आप इस तरह उन मास्क को कम से कम 2 या 3 हफ्ते आप आसानी से चला सकते हैं। जी, ठीक। माशाल्लाह बड़ा अच्छा आपने यानी कि तरीकाकार बता दिया है। अच्छा ये बताएँ डॉक्टर साहब कि जो हम कोरोना से बचने के लिए जो आमतौर पे हम अपने जर्म्स को मिटाने के लिए सैनिटाइज़र का यूज़ करते हैं, तो इसमें पिछले दिनों बहुत सी कंपनियों के सैनिटाइज़र मार्केट में आ गए थे, जो सेहत के लिए, हमारे हाथों की जिल्द के लिए भी बार-बार इस्तेमाल करने से उसमें भी नुकसान हो सकता है, तो उसके बारे में क्या कहना चाहिए? देखिए,
سینیٹائزر کا استعمال جو ہے وہ سب سے پہلے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں 60% جو والیوم اسپرٹ ہے نا الکوہل کی میں بات کر رہا ہوں 60% جی والیوم والی اسی نے ہی وائرس کو مارنا ہے. آپ جب بھی کوئی بھی سینیٹائزر خریدتے ہیں بازار سے آپ کو اچھے والا جو ملتا ہے وہ 60% اور وہ جو ہے نا جی وہ مطلب ہے کہ آپ یعنی کہ یہ ایزیلی آپ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اس کا دوسرا طریقہ بھی ہے. اگر کوئی بندہ سینسٹیو ہے کسی کی جلد سینسٹیو ہے آپ فرما رہے ہیں کہ دیکھیں جی وہ جو دوسرے 2 نمبر سینیٹائزر مل رہے ہیں یہ تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ جو ہے نا جی ہینڈ واش کر لیں صابن کے ساتھ. وہ تو نقصان دہ نہیں ہے. دیکھیں بعض لوگ اس سینیٹائزر کو بلیم کریں گے کہ جی یہ مجھے سینیٹائزر سے ہوا ہے. ہو ہینڈ سکتا ہے واشنگ کہ اس سب میں سے بیسٹ وے ہے اس وائرس سے محفوظ رہنے کا. بالکل پیر صاحب آپ نے بجا فرمایا. ہینڈ واشنگ اسلام میں جی صفائی نصف ایمان ہے. نو ڈاؤٹ بالکل. ٹھیک ہے جی. اگر میں مطلب ہے فار ایگزامپل مجھے تو 5 وقت جو ہے نا جی وہ تو مجھے وضو کرنے کا درس دیتا ہے. بالکل تو اگر میں مطلب ہے کہ تھوڑا سا میں ایک 3-4 دفعہ میں صابن سے ہاتھ دھو لوں یا 5 دفعہ ٹھیک ہے جی اور میں ایس او پیز پہ اگر عمل کروں گا نا یعنی کہ میں شیک ہینڈ یا کسی سے مسافہ ٹھیک ہے جی یا یعنی کہ غیر ضروری یعنی کہ ٹچنگ یعنی کہ میں اگر ہاتھ لگا رہا ہوں کسی چیز کو ہاتھ لگا رہا ہوں کسی سرفیس کو ہاتھ لگا رہا ہوں یا کسی مطلب ہے میز کو چیزوں کو میں ہاتھ لگا رہا ہوں تو اس سے میں رک جاؤں تو میرا خیال ہے کہ ہمارا سینیٹائزر کا وہ ایشو ختم ہو جائے گا. بالکل ایسے ہی ہے رائٹ. کیونکہ ایس او پیز ہے ہمارے کہ ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھنا چاہیے بار بار ہاتھ دھونے چاہیے. کسی غیر ضروری چیز کو ضروری نہیں ہے جس کو چھونا تو اس کو نہ چھوئیں. ہم کوئی مجبوری نہیں ہے جس کو چھونا اس کو نہ چھوئے تو وائرس سے محفوظ رہ سکتے ہیں. ہمارے ایس او پیز بھی ہمیں یہی حکومت کی جانب سے بتائے گی اس وائرس سے بچانے کے لیے. جی پیر صاحب بالکل ایسے ہی ہے. اگر میں ایس او پیز پہ عمل کروں گا نا جی تو مجھے میرا خیال ہے کہ میری جو دوسری پرابلمز ہیں نا جو کہ مطلب کہ چھوٹی موٹی پرابلمز ہیں وہ ختم ہو جی جی جائیں جی گی. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک سوال پوچھنا تھا بڑا اہم آپ سے کہ جب کرونا شروع میں سٹارٹ ہوا تو ہم یہ دیکھتے تھے کہ جو بھی کرونا سے ایکسپائر ہوتا تھا تو اس کو بڑا احتیاط کے ساتھ اس کی ڈیڈ باڈی کو یعنی کہ قبرستان لے جایا جاتا تھا. عام لوگوں کو نہیں یعنی کہ قریب آنے دیا جاتا تھا. لیکن ہم ریسنٹلی یہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ہمارے آنکھوں کے سامنے کچھ لوگوں کی ڈیتھ کرونا سے ہوئی ہے اور ان کا پبلکلی جنازہ بھی ہوا ہے ان کا سارا کچھ ہوا ہے. کیا یہ ٹھیک طریقہ ہے؟ دیکھیں میں نے پہلے آپ کو بتایا جس طرح کہ توقیر صاحب نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ جی فرق کیا ہے. میں نے انہیں بتایا تھا کہ جی ہمیں آہستہ آہستہ جو ہے نا اس بیماری نئی بیماری تھی ہمیں اس کے بارے میں معلوم نہیں تھا کہ آیا یہ جو ڈیڈ باڈی ہے یہ بھی ایک انفیکشن پھیلانے کا ذریعہ ہو سکتی ہے کہ نہیں. بعد میں اس پہ جب سٹڈی ہوئی اس کے ذریعے ہمیں پتہ چلا کہ جی نہیں ہو سکتا. یعنی کہ جو باڈی ڈیڈ ہو گئی ہے اس سے وائرس دوسرے بندے کو نہیں لگ سکتا. لیکن پھر بھی دیکھیں جی احتیاط اپنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا جی. یعنی کہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہاں ہماری یہ اسٹڈی میں یہ ابھی پروو ہوا ہے کہ ڈیڈ باڈی سے انفیکشن نہیں پھیلتا ہے. لیکن احتیاط علاج سے بہتر ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ہمارے جو سوشل میڈیا کے صارفین تھے وہ بھی بہت سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہے تھے ان کے سوالات کا بھی آپ نے جواب دیا. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. تھینک یو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی سر. مے گاڈ بلیس. اور پلیز سلامت رہیں. میرا ایک پیغام ہے کہ جی جی پلیز جی جی اس کو یہ جو کرونا ہے نا اس کو میں تمام اپنے دوستوں بھائیوں کو اپنے پیاروں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے جو ہے نا وہ ایس او پیز پہ عمل کریں. اور جو گورنمنٹ کی طرف سے ایس او پیز ہے نا پلیز کرونا کو مذاق سمجھ کے ان ایس او پیز کا مذاق نہ بنائیں. کیونکہ جو لوگ اپنے پیاروں کو کھو چکے ہیں نہ صرف ان لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ کیا بالکل. چیز ہے. تھینک یو سر. لاٹ آف تھینکس. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. انشاءاللہ تھینک یو. آئندہ آپ سے کسی پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو جی. بہت شکریہ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ ہے کیونکہ کرونا وائرس 1 سال کے دوران ہمارا ایک تعلیمی سال پاکستان کا ضائع ہو گیا. کیا اس تعلیمی سال کا آئندہ کبھی بھی ازالہ ہوگا یا پاکستان آئندہ کے سال بھی اس تعلیمی سال کے ضیاع کا نقصان اٹھاتا رہے گا؟ ہمارے ساتھ ایجوکیشنسٹ
सुंबल साबर साहब ज्वाइन कर रहे हैं। सुंबल साबर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। जी अस्सलाम वालेकुम सिकंदर नकवी जी साहब, वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। सुंबल वालेकुम साहब, जी खैरियत से तकीर हैं साहब। आप? जी शुक्र है अल्लाह का शुक्र है। और मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ आपकी पीके न्यूज़ टीम को, पाकपतन सोशल मीडिया को। आपने एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है और मुकामी तौर पर लोगों को आपने ये अवेयरनेस देने का जो शुरू किया, और बड़ी अच्छी गुफ्तगू है। मैंने सारी गुफ्तगू सुनी है, डॉक्टर साहब के साथ हुई है, तो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ आपको। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने पहले प्रोग्राम में मुझे दावत दी है कि तालीम के हवाले से मैं अपना नुक्ता नज़र अपने दोस्तों के सामने जी रख जी सकूँ। जी जी, बहुत शुक्रिया आपका सुंबल साहब, आपने कीमती वक्त से हमारे लिए टाइम निकाला। हमारा पहला सवाल ये होगा, क्योंकि कोरोना वायरस एक आलमी वबा है, पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहां पर बड़ी तेजी से तालीमी इदारों को बंद किया गया और एक तवील अरसे के लिए तालीमी इदारों को बंद किया गया, क्योंकि 2020 ऑलमोस्ट इस पेंडेमिक में गुजरा है। तो क्या 2020 जो पाकिस्तान का तालीमी साल जाया हुआ है, क्या आइंदा किसी साल में इस साल के ज़िया का अजाला हो सकता है? बहुत अच्छा सवाल है। ये वो सवाल है जो ज़ुबान ज़द-ए-आम है, हर आदमी इसके हवाले से परेशान है, वालिदैन और परेशान बहुत हैं। लोगों का सवाल, क्योंकि हमने जब कल जी अनाउंसमेंट की। जी जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं पीर साहब आप। ये हमारे टीचर्स हमसे यही सवाल पूछते हैं, मैं बाहर निकलता हूँ, लोग हमसे ये सवाल पूछते हैं, और ये बड़ा लाजमी सवाल है। लेकिन मैं इसका जवाब देने के लिए मैं ये चाहूँगा कि हम थोड़ा सा इसके गौर करें कि ये सूरत हाल दरअसल है क्या। बड़ी सेर हासिल बहस हुई है आपकी और गुफ्तगू हुई है डॉक्टर साहब ने जो की है। पहली बात तो ये है कि चूंकि ये एक ऐसा मसला है जिसका ताल्लुक सिर्फ हमारे मुल्क पाकिस्तान से नहीं है, इसका ताल्लुक बल्कि ये पूरी आलमी दुनिया के वबा है, साथ। अब एक ये दुनिया का आदमी मसला लोग, बन चुका है, बिल्कुल और ऐसे ही है। तालीम का नुकसान भी पूरी दुनिया में। आपने बिल्कुल। पहले अपने इंट्रो में मुझे जब आपने बुलाया है तो आपने बात की है कि क्या किसी साल में इसका अजाला मुमकिन होगा। तो बासियत एक मुअल्लम के, एक उस्ताद के, मैं ये कहूँगा कि वक्त इंसान की ज़िंदगी में उसका सबसे बड़ा असासा है, और उस नो वक्त डाउट। की तालीम से बड़ी कोई कीमत नहीं है। और तालीम का जो नुकसान है उसका अजाला तो कभी भी किसी सूरत भी मुमकिन नहीं होता। लेकिन बासियत इंसान इस ज़िंदगी में हमें बहुत सारी चीज़ों का सामना करना पड़ता है, और ये एक ऐसी चीज़ आई है जिसका सामना हमने बतौर सिर्फ एक पाकिस्तानी कौम के नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने किया, और हमें तो अल्लाह का शुक्र हमने अदा करना बतौर एक चाहिए। इंसान सबसे पहले इसका मुकाबला सबसे किया है, पहले मुकाबला करना है। क्योंकि इंसानियत और सबसे बड़ा मजहब है। बिल्कुल ठीक करें, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं पीर साहब आप। और इसमें यह है कि चूंकि ये पूरी दुनिया में हुआ, और देखना यह है कि दुनिया के मुकाबले में पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, एक तो बिल्कुल। इस बीमारी के हवाले से मैं ये समझता हूँ कि आज भी पाकिस्तान में अगरचे दोबारा से जो दूसरी स्पाइक इसकी आई है, और एक नया म्यूटेटेड जो हम सुन रहे थे, डॉक्टर साहब भी बता रहे थे, उसकी कुछ हमें जो इतलात मिल रही हैं कि वो खतरनाक सूरत हाल है। लेकिन उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की सूरत हाल दुनिया के बहुत सारे ममालिक से बेहतर है। अब बेहतर है, तालीमी तौर बहुत पर अगर बेहतर है। अगर देखें तो इंडिया को देखा जाए, अमेरिका को देखा जाए, पाकिस्तान उनकी निस्बत बहुत बेहतर है। बहुत बेहतर है। ये अल्लाह का खास करम है। अब उसमें यह है कि बिल्कुल। स्कूल्स का पूरी दुनिया में बंद हुए, स्कूल्स हुए, जी जी लॉकडाउन जी। हुए, और हमारे सिर्फ स्कूल्स बंद हैं, यूनिवर्सिटीज या कॉलेज बंद हैं, तालीमी इदारे बंद हैं। बाकी जो जी जी। इदारे हैं या जो बाकी है वो हमारे पाकिस्तान में हर हवाले से आप देख लें, ऑफिस खुले हुए हैं, मार्केट्स खुली हैं, पार्क्स खुले हैं, होटल्स खुले हैं, इंडस्ट्री खुली है। बल्कि पाकिस्तान की मईशत ने ये सारा लॉकडाउन के बाद जब दोबारा से ये सारी चीजें खुली हैं तो ऊपर को गई है। जो परेशान तरीन तबका है वो असातिज़ा हैं, वो प्राइवेट स्कूल्स खास तौर पे हैं, जिनका दारोमदार जो है वो बच्चों को तालीम देने और वहां से हासिल होने वाली आमदन पर है। तो इस हवाले से मैं ये अर्ज करना चाहूँ कि देखिए, नुकसान का अजाला तालीमी तौर पे अगर उस तरह से देखें तो जो वक्त गुजर गया मुमकिन तो नहीं होता, लेकिन अब करें क्या। सूरत चूंकि ये है कि इसमें बस में ना मेरे आप कुछ बस में है, ना आपके है, ना हुकूमत के है। अभी बहुत सारे बिल्कुल, ये दोस्त ये तो आलमी वबा है। जी बाबा है, बहुत सारे दोस्त कहते हैं जी कि स्कूल्स क्यों बंद किए हैं। तो मैं इस हवाले से, डॉक्टर साहब साथ लाइन पे होते तो शायद वो मेरी बात की तस्दीक करते। अगर हम इसका पैटर्न देखें, खास तौर पे मैं सिर्फ अपने मुल्क के हवाले से बात करना चाहूंगा। कोरोना आपने देखा होगा कि
جب پہلی اسپائک بھی تھی تو ہمارے جو ہاسپٹلز میں کام کرنے والے لوگ ہیں, ہمارا پیرامیڈیکل سٹاف سب سے زیادہ اس سے تیزی کے ساتھ متاثر ہو رہا تھا, اور بہت سارے ڈاکٹرز بھی اس سے متاثر ہوئے. جبکہ ہم نے دیکھا کہ شروع میں کہتے تھے کہ آپ سرفیس کو بھی ٹچ کریں, آپ ایک سے دوسری, اور اس جس سرفیس کو ایک کورونا کے انفیکٹڈ پیشنٹ نے ٹچ کیا اس کو کوئی اور بندہ جو ہیلتھی پرسن ہے وہ کیونکہ بھی یہ جب اس کو آغاز میں ایک ایسی بیماری تھی جس کا کوئی سائنٹیفک پروف نہیں تھا, تو ایک تو اب اس سے پھر صورتحال اگر ہم دیکھتے ہیں اس طرح تو یہ نہیں پھیلی, لیکن جو لوگ روزانہ کی بنیاد پہ ایسے پیشنٹس کے درمیان میں رہتے ہیں اور ان وارڈز میں ہاسپٹلز میں کام کرتے ہیں, ان کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ پھر متاثر ہوئے. اس کا مطلب یہ بنتا ہے اگر خدا نہ خواستہ سکولز, کالجز اور یونیورسٹیز میں انفیکٹڈ پرسنز آ جاتے ہیں, وہ اسٹوڈنٹس کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں, وہ امپلائیز کی شکل میں ہو سکتے ہیں, اساتذہ کی شکل میں ہو سکتے ہیں, یا ان سے ملنے آنے والے جو پیرنٹس ہوتے ہیں یا اور دوسرے لوگ ہوتے ہیں ان کی شکل میں ہو سکتے ہیں. اب ان جو روزانہ کی بنیاد پہ کسی اسکول کالج میں اکٹھے ہو رہے ہیں, یونیورسٹی میں اکٹھے ہو رہے ہیں, اب وہ روزانہ جب انفیکٹڈ آدمی اور سمپٹومیٹک نہیں ہے, آپ بات کر رہے تھے بہت سارے ایسے لوگ ہوتے تھے کہ جو کورونا سے انفیکٹڈ تو ہو جاتے تھے لیکن ان کو سمپٹمز نہیں ہوتی تھی. اب جب تک سمپٹمز نہیں ہوتی تو ہمارے ہاں اس کا ٹیسٹ نہیں کروایا جاتا, علاج نہیں اس کا شروع ہوتا. اچھا, آپ ایک ایسا شخص جو انفیکٹڈ ہے اور سمپٹومیٹک نہیں ہے, وہ اسکول میں جب بیٹھے گا, روزانہ ایک کلاس میں بیٹھے گا, اس کے ساتھ 20-25 اور طلبہ ہیں, وہ پھر 1 سے 20-22-25 لوگوں کو لگنے کا ڈر ہے. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا یہ جسٹیفائڈ ڈیسیژن ہے سکولز کالجز کو بند کرنا, کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پہ روزانہ ایک ہی طرح کے لوگ روزانہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں, اور اس سے اس پینڈیمک کے پھیلنے کا زیادہ خطرہ ہے, نہ کہ کسی ایسی جگہ سے پھیلے جیسے مارکیٹ میں. اگر آپ کوئی چیز آج لینے چلے گئے ہیں, آپ وہاں سے آ کر اپنے ہاتھ دھو لیتے ہیں اور نہا لیتے ہیں, کپڑے بدل لیتے ہیں, ماسک آپ نے یوز کیا ہے, آپ نے مسافہ کرنے سے گریز کیا, SOPs پر عمل کیا, تو آپ کے انفیکٹڈ ہونے کا ڈر نہیں ہے. لیکن جب آپ اسکول میں, یونیورسٹی میں بیٹھے ہیں اور روزانہ آپ انہی اشخاص کے ساتھ بیٹھتے ہیں, وہاں پہ آپ SOPs پہ عمل کریں بھی تو آپ کے انفیکٹڈ ہونے کا ڈر بڑھ جاتا ہے. اس لیے ایک تو یہ جسٹیفائڈ ہے. اب واپس آتے ہیں, آپ نے جو سوال کیا تھا تعلیمی نقصان کا, اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو ایک ضرورت ہے, ہم نے عوامی سطح پہ آن لائن اسٹڈی کی اہمیت کو سمجھانے. اگرچہ میں اب بھی یہ قائل ہوں کہ فزیکل جو اسٹڈی ہے, طلبہ اپنے اساتذہ کے سامنے کلاس روم میں بیٹھ کے جو تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. آن لائن اسٹڈی نہیں ہے اس کا نعم البدل. لیکن دیکھیں مجبوری ہے, آپ حالات کی مجبوری کو سمجھتے ہوئے ہمیں زیادہ توجہ کے ساتھ آن لائن اسٹڈی کو, سکولز اور گورنمنٹ کی سرپرستی زیادہ چاہیے تھی, ہمیں درکار تھی آن لائن اسٹڈی کو بہتر کرنے کے لیے. عوامی سطح پہ اس کا شعور اور اس کی قبولیت نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاک پتن میں بیٹھے ہوئے, میں خود چونکہ ایک پاک پتن کے رینون اسکول سے آپ کو پتا ہے جی تعلق رکھتا ہوں, تو ہم نے اپنے اسکول سے دی آکسفورڈ ایجوکیشن سسٹم سے ہم نے کوشش کی, بہترین ایفرٹ کرنے کی کوشش کی, اور میں سکندر نقوی صاحب اس بات کے گواہ ہیں کہ میں نے اس پورے پینڈیمک کے دوران جب مکمل ادارہ بند تھا اور کوئی شخص ادارے میں, سارے ملازمین بھی چھٹی پہ تھے, گھروں میں تھے, میں تب بھی اپنے آفس میں بیٹھتا تھا اور پورے نظام کو میں چلانے کی کوشش کرتا تھا. اتنی کوشش کے باوجود جو پبلک رسپانس ہے وہ اتنا پازیٹیو نہیں تھا. لوگ سمجھتے تھے آن لائن کوئی نظام نہیں ہے. اب جب آپ ایک چیز آپ کے بس میں نہیں ہے, دوسری آپ کو مل رہی ہے, اس کی آپ اہمیت یا قدر کو نہیں سمجھتے, تو پھر بچوں کا نقصان ہی ہو سکتا ہے. اس میں پھر ان کو جو تھوڑی بہت تعلیم دی جا سکتی تھی وہ بھی اس طرح سے نہیں دی جا سکی, اور یہ انفارچونیٹ ہے. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں, لیکن میرا سوال یہ تھا کیونکہ پاکستان تعلیمی لحاظ سے پہلی دیگر ممالک سے بہت پیچھے ہے, تو کیا آئندہ سال میں اس تعلیمی سال کے نقصان کا ازالہ ممکن ہے؟ جی بالکل, بڑی حد تک ممکن ہے. اس کے لیے کوشش جو ہے وہ جامع لیکن اس کے چاہیے, لیے اور ہمیں بہت کوشش ہائی لیول کی کوشش درکار ہے. بہت بالکل ٹھیک کہا. یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ حکومت کی طرف سے بھی, محکمہ تعلیم کی طرف سے بھی زیادہ مربوط اور بہتر کوشش درکار تھی. خاص طور پہ خود وزیر تعلیم میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی کوشش وہ کر رہے ہیں اپنے سرکاری سکولز کے حوالے سے. پرائیویٹ سیکٹر کو بھی, جو وہ خود بتاتے ہیں کہ پنجاب میں 60,000 سے زیادہ
प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि बच्चों को तालीम के जेवर से आरास्ता क्योंकि आप कर रहे हैं। वजीर तालीम की बात कर रहे हैं, क्योंकि जिस दिन पाकिस्तान में तालीमी अदारों की बंदिश का हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया, तो शफकत महमूद साहब के नाम के नारों तो आम सड़कों पर सुनने को मिले। तो वजीर तालीम की कोशिश की बात तो यही है कि वजीर तालीम के छुट्टियों के ऐलान के बाद शफकत महमूद की जो तस्वीर है उनके साथ बेशतर टिकटॉक्स बनी, उनके साथ जन्नती जनती के नारे लगाए गए तुलबा की जानिब से। तो ये भी उनकी एक काविश है कि उन्होंने तलबा को अपनी तरफ माइल कर लिया। जी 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 जी, बेहतर, आप बिल्कुल ठीक करें। और थोड़ा सा अगर गौर करें तो जी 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 संजीदगी जी। से, ये संजीदगी से अगर हम इस इशू को देखें तो यही काबिल अफसोस बात है कि नो तलबा डाउट। भी और बहुत सारे लोग भी शायद इदारों के बंद होने को ही समझ रहे थे कि ये देखें, उस तरह से पेंडेमिक के एतबार से तो शायद ये जस्टिफाइड डिसीजन था, लेकिन उस पर खुशी मनाना इस ये समझता है कि शायद हमें तालीम की उस तरह से अहमियत का अंदाजा नहीं है कि नहीं हम है, बिल्कुल। बंद होने अवेयरनेस पे कैंपेन उस हद तक नहीं जी चलाई जा सकी। बिल्कुल पाकिस्तान के जो बासी हैं उनको आगाही की जरूरत है, क्योंकि हमारे पास घर में जिस हद तक रिसोर्सेज हैं हमें तो उनसे तो फायदा उठाना चाहिए। बिल्कुल, मैं आपकी बात को आगे बढ़ाते क्योंकि हुए पीर पेंडेमिक के साहब, दौरान तालीमी इदारों का खुलना मैं समझता हूँ तुलबा की जानों को खतरे में डालने के मुतरादिफ है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। मैं बिल्कुल इसीलिए मैं बार बार ये कह रहा हूं कि मेरी नजर में अगरचे मेरा इदारा भी बंद है और वालिदैन से वो तो ओवरऑल फीस कंट्री में लेना इदारे मुश्किल बंद है है। ना जी। जी, फीस लेना भी मुश्किल है प्राइवेट स्कूल्स के लिए, लेकिन मैं फिर भी ये कहता हूं कि ये एक जस्टिफाइड डिसीजन है। सिर्फ ये है कि अब उसके जो होने वाले नुकसानात हैं उसके अजाले के लिए हमें बतौर वालिदैन, स्कूल इंतजामिया, बतौर असातिज़ा और हुकूमत को एक कदम आगे बढ़ के मदद करने की और एक मजबूत निज़ाम आगे लाने की जरूरत है ताकि तमाम तर तलबा उससे बराबर मुस्तफीद हो सकें। सिर्फ ये नहीं है कि सरकारी इदारों के तलबा, मैं अपनी बात को मुकम्मल करना चाहूंगा कि 60,000 से जायद तलबा, 60,000 से जायद प्राइवेट स्कूल्स हैं। पंजाब के वजीर तालीम डॉक्टर मुराद राज साहब ने ये हालिया दिनों में अपने बयान में फरमाया। अब इतने बड़ी तादाद में पंजाब में अगर प्राइवेट स्कूल्स हैं तो इसका मतलब है कि जरूरत इस बात की है, उसमें बहुत से छोटे बड़े तमाम तरह के इदारे हैं। अब उन छोटे और दरमियाने दर्जे के इदारों को तो बिलखुसूस जरूरत है कि हुकूमत उनकी सरपरस्ती करे और इस तरह का एक मजबूत सिस्टम लाए जिसमें वो भी अपने तलबा को बेहतर तौर पर तालीम के जेवर से आरास्ता कर सकें और वो कमी जो बड़ी हद तक पिछले साल में हुई है उसकी स्टेप बाय स्टेप आने वाले दिनों में उसकी कमी को पूरा करने की एक कोशिश की जा सके। सब लोग मिलकर, सबसे पहली बात जो आपने पॉइंट आउट की है वजीर तालीम की, जब जन्नती भी उनको जी जी कहा जी गया, जी। लेकिन जब तक हम इसको तालीम की अहमियत को समझेंगे नहीं, उसे संजीदगी से लेंगे नहीं, तब तक हम कोई भी कदम ऐसा नहीं उठाएंगे जिससे हम अपने तालीमी नुकसान का अजाला कर सकें। तो ये बिल्कुल, जरूरी क्योंकि है वालिदैन पाकिस्तान के में तौर पे भी ऑनलाइन जो एजुकेशन का रुझान वो इस वक्त बढ़ना चाहिए था, क्योंकि पेंडेमिक के दौरान ऑनलाइन एजुकेशन को फिजिकल एजुकेशन पर तरजीह दी गई। तो लेकिन इसको ग्रो करने की भी जरूरत थी, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम के दौरान इंटरनेट का कनेक्शन इस कदर वीक है कि वो 2-3 दफा हमारा प्रोग्राम ड्रॉप हुआ। तो इसको ग्रो करने की जरूरत है ताकि जो ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम है ये ग्रो हो और इसके हवाले से लोगों को आगाही दी जाए तो लोग इस बात को समझे। जी जी पीर साहब, बिल्कुल ठीक। मैं आपकी तायीद करता हूँ इस बात की। मैं समझता हूँ कि ये प्रॉब्लम्स आ रहे हैं इंटरनेट के और यही वजह है गांव में देहात में के बैठे जो हुए बच्चों तालीमी के लिए इदारे तो के और जो ज्यादा व्यवस्था लोग हैं वो ऑनलाइन एजुकेशन से नजरें चुराते हैं। मेजर इशू यही है। ये बात बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और एक और भी है इसमें, मैं एक और बड़ा नुक्ता जो मैं उठाना चाहता हूँ पीर साहब, सिर्फ इंटरनेट की दस्तयाबी एक मसला नहीं है, बल्कि वो गैजेट्स भी हमें दरकार हैं। उतने अच्छे गैजेट्स लोगों के पास नहीं है, मोबाइल फोन्स या लैपटॉप्स या वो डिवाइसेस लोगों के पास नहीं है जिनके जरिए से वो बेहतर तौर पे अपने लेक्चर्स जो है वो बच्चों को डिलीवर कर सकें। और फिर ऐसे सॉफ्टवेयर्स आसानी से और सस्ते दामों हुकूमत की तरफ से आवाम को या स्कूल्स को मुहैया नहीं किए गए जिससे वो बराह रास्त तलबा जो है ऑनलाइन स्टडी वो अपने ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन से से मुस्तफीद हो सके। बहुत मुस्तफीद सारे हो ऐसे सके। मसाइल हैं जिन पर बात एक बार फिर से शायद इंटरनेट का प्रॉब्लम लग रहा है नकवी साहब। जी देख रहे हैं। पीर साहब की आवाज नहीं आ रही मुझे।
जी सुमन साहब, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी मैं सुन सकता हूँ सिकंदर साहब आपको। अच्छा सर, मैं ये पूछना चाह रहा था आपसे कि जैसे आपका अपना ऑनलाइन क्लासेस का आप बच्चों का अपने बच्चों के साथ जो स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं उनका ऑनलाइन क्लासेस का तो आप ले ही रहे हैं उनसे, तो ये आपका एक्सपीरियंस कैसा है? क्या है, बच्चों को कोई मुश्किलात नहीं पेश आती, या आपको कोई मुश्किल पेश तो नहीं आती जैसे कि अभी हमें आ रही है? नहीं मैं समझता हूँ कि अगर इसके लिए थोड़ी एफर्ट ज्यादा बेहतर तौर पर की जाए तो बहुत चीजें अच्छी हो सकती हैं, इससे सीखने को भी मिलता है। असल में ट्रेनिंग भी नहीं है। जो मैं नुक्ता उठाना चाह रहा था पीर साहब, दोबारा से मुझे नजर आ रहा है, मेरा ख्याल है कि लाइन उनकी बहाल हो गई है। तो जी जो लाइन नुक्ता बहाल मैं है। उठाना चाह रहा था वो ये था कि कैपेसिटी का भी है और ट्रेनिंग का भी इशू है ऑनलाइन स्टडी के लिए। जाहिर है कि ये तजुर्बे में असातिज़ा के नहीं है, स्कूल्स के मालिकान या जो मैनेजमेंट्स हैं वो भी इससे ज्यादा तौर पे वाकिफियत नहीं रखते थे। तो ये भी शुरू में बहुत बड़ा मसला आया है। लेकिन जो बड़े स्कूल्स हैं उन्होंने मैनेज किया अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने बैठ के अपनी बाकी जो मैनेजमेंट के लोग हैं, हमारे चेयरमैन मलिक मोहम्मद अशरफ साहब, दी ऑक्सफोर्ड ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के जो चेयरमैन है हमारे, उनका विजन हमेशा से आप जानते हैं कि एक बड़ा ब्रॉड विजन वो रखते हैं तालीम के हवाले से। बड़ा उनका स्टेप रहा है जो एजुकेशन से जी वाबस्ता अफराद को जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो महफूज करने के लिए आशीर्वाद से, उनकी मेहरबानी से और वसाइल जो उन्होंने मुहैया किए, सबसे बड़ी बात यह है कि क्या स्कूल्स इंतजामिया इस लायक होती हैं खुद से और वो इतना वसाइल उस पर सर्व कर सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि सबसे बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए मुझे जो उन्होंने फंड्स की दस्तयाबी मेरे लिए मुमकिन की, वो एक बड़ा आसान इकदाम था। उससे मेरे लिए आसान हो गया और मेरा तजर्बा या मेरे स्कूल के बाकी स्टाफ का तजर्बा बड़ा ही अच्छा रहा है। हमें बहुत सारी नई चीजें करने का और उसके जरिए से तलबा के साथ जो इंटरेक्शन हुआ उससे मैं समझता हूँ कि हमने खुद भी बहुत कुछ नया सीखा है। और नए तजुर्बात और नई जहतें जब आपके सामने खुलती हैं तो उसमें जरूर बेहतरी पैदा होती है। तो ऑनलाइन सिस्टम के फवायद अपनी जगह पर बहरहाल मौजूद हैं और उसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि अगर आप फिजिकली पढ़ा रहे हैं, एक बच्चा आज किसी वजह से बीमार हो गया और वो क्लास में आपके पास नहीं आ सका, तो वो उसका वो लेक्चर मिस हो जाता है। जब आप ऑनलाइन लेक्चर देते हैं, आपने अपना वेब पोर्टल बनाया हुआ, आपका पूरे का पूरा लेक्चर और बड़ा मुफस्सल लेक्चर जो है, खूबसूरत लेक्चर आपका चूंकि उसके ऊपर मौजूद है, तो वो फिर आपका बच्चा आज छुट्टी करे, वो अगले दिन, वो 10 दिन बाद, वो 1 महीने बाद भी उसको सुन सकता है, देख सकता है और उससे मुस्तफीद हो सकता है। ये एक बहुत बड़ा फायदा था जो मैं समझता हूँ कि ऑनलाइन एजुकेशन में ज्यादा बेहतर तौर पे बच्चों को मिल सका फिजिकल एजुकेशन से। जी वीर साहब। इंटरनेट का शायद कनेक्शन इस कदर वीक है कि बार बार डिस्कनेक्शन का फॉल्ट आ रहा है, तो यही मसला है जो ऑनलाइन एजुकेशन से वाबस्ता अफराद को दरपेश है, जिसकी वजह से वो ऑनलाइन एजुकेशन से कतराते नजर आते हैं। हाँ फिर साहब, इसका एक हल जो हमने किया था वो ये था कि रिकॉर्डेड, आप अच्छे लेक्चर्स रिकॉर्ड करें और अच्छे तरीके से रिकॉर्ड करें और जब आप अपने वेब पोर्टल पे उसे रखते हैं तो आपके तलबा के लिए ये बड़ा फायदा है कि जिस वक्त भी उनके लिए आसानी हो और जितनी दफा दोबारा वो सुनना चाहें वो उसको सुन सकते हैं, देख सकते हैं और उससे फायदा उठा सकते हैं। बिल्कुल, बहुत अच्छा आपने इसका हल निकाला, लेकिन सवाल एक और भी है कि ऑनलाइन एजुकेशन इस दौरान जो मेरा ख्याल है कि पीर साहब की साइड पे ज्यादा इशू आ रहा है इसका। जी सुमन साहब, आवाज आ रही है आपको? जी मैं सुन सकता हूँ सिकंदर साहब आपको। अच्छा सर, ये बताएं कि अब सारा कुछ तो हो गया है, अब आगे स्कूल कब तक खुलने के चांसेस है, इसके बारे में कुछ आपकी क्या राय है? ये तो डिपेंड करता है एक्चुअली, चूंकि हम एक शहर में छोटे में बैठे हुए हैं और हम मॉनिटर तो कर रहे हैं सिचुएशन को रोजाना की बुनियाद पे। जो केसेस आ रहे हैं, जो टेस्ट हो रहे हैं, पॉजिटिविटी रेट जो है, अगरचे हम ये कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में सूरत हाल बेहतर है, लेकिन अगर हम कंपैरेटिवली इसकी पॉजिटिविटी रेट देखें तो कल की जो सूरत हाल मेरे सामने थी कि 39,000 जो हमारे टेस्ट किए गए और उसमें समथिंग लाइक 2500 यानी 2,500 के करीब लोग अगर उसमें पॉजिटिव आए हैं केसेस, तो थोड़ा सा रेशियो जो है वो हायर साइड पे है, 6% ये बनती है। तो ऐसी सूरत हाल में तो जो हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट है वो कभी भी एडवाइस नहीं करता। और फिर दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि
मौसम भी अभी शदीद है और ये जनवरी है, इसमें 2-4 दिन धूप लग भी जाए तो फिर से आता है, और सर्दियां जो है वो फरवरी तक दोबारा से लौट के आती होती हैं, एक डिफरेंट स्पेल्स उसके आते होते हैं। तो होप की जा सकती है कि अगर सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाती है तो हो सकता है कि यकम फरवरी तक स्कूल्स खुले, लेकिन जाहिर है कि उसके लिए भी पहले अगर हमें देखना पड़ेगा कि क्या डाउनवर्ड ट्रेंड है और बेहतरी सूरत हाल में आ रही है, फिर ही लोगों की सेहत का जो है वो उसकी गारंटी दी जा सकती है, और फिर ही शायद ये रिस्क लिया जाएगा। और मेरा ख्याल है कि अगर अच्छा खुलते हैं फिर से अच्छा स्टेप्स संभल में साहब, खुले। एक चीज और आपसे डिस्कस करनी थी, एक चीज और आपसे डिस्कस करनी थी कि जिस तरह स्कूल बंद हैं, बच्चे तो मगर गलियों में उसी तरह खेल रहे हैं, उसमें तो कोई यानी कि एसओपीज वगैरह कोई हमें चीज नजर को नहीं आती, तो जबकि तालीमी इदारों में सबसे ज्यादा एसओपीज पे अमल हो रहा होता है, तो जैसे कि क्लासरूम में आप लोग बच्चों को बिठाते हैं, सोशल डिस्टेंस के साथ बिठाते हैं, वहां पे बच्चे मास्क का इस्तेमाल करते हैं और सैनिटाइजर का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो वहां पे बड़ा अच्छा एक इंतजाम एसओपीज के साथ चल रहा होता है। मगर दूसरे मुकाबले में हम ये देखें जैसे कि पेंडेमिक आया हुआ है और गलियों मोहल्लों में बच्चे, आप पार्क में चले जाए आपको बच्चे खेलते हुए नजर आ रहे होंगे, और अगर आप गलियों में देखें वैसे ही बच्चे खेल रहे हैं, उसमें कोई ऐसा नहीं लगता कि लॉकडाउन है या इस तरह की सिचुएशन है। ठीक कह रहे हैं सिकंदर भाई, लेकिन इसका जवाब मेरा ख्याल है कि प्रोग्राम के पहले हिस्से में नुक्ता उठाया था पीर तकीर साहब ने, उसमें इसका मौजूद था कि ये इसका ताल्लुक खुद अवामी शऊर से भी है। बतौर वालिदैन भी हमें अपने फ़राइज़ अदा करने की ज़रूरत है। हुकूमत क्या कर सकती थी? हुकूमत के जो कंट्रोल में इदारे थे उनको बंद कर दिया। अब बच्चों को हिफाजत से घर में रखना और जिस हद तक भी SOPs पर अमल दरामद हो सके वो करना बहरहाल वालिदैन का भी ये फर्ज है। हम हर चीज के लिए हुकूमत की तरफ नहीं देख सकते, इदारों की तरफ नहीं देख सकते। कंपैरिजन जो आपने किया वो बिल्कुल ठीक है, मैं भी शुरू में ये करता था, लेकिन तब मैंने जब सूरत हाल को ऑब्जर्व किया तो देखें अगरचे स्कूल्स में SOPs पे अमल दरामद पाकिस्तान के बाकी तमाम तर महकमों से, डिपार्टमेंट से ज्यादा बेहतर तौर पे स्कूल्स में हो रहा था, और वजीर तालीम पंजाब डॉक्टर मुराद राज साहब इस केस को एडवोकेट भी करते रहे हैं बहुत सारे फोरम्स पे, मैंने उनके सारे इंटरव्यूज भी सुने। लेकिन दूसरी तरफ मैंने फिर यही कहा कि चूंकि रोजाना की बुनियाद पे एक ही लॉट आपकी स्कूल्स, कॉलेज या यूनिवर्सिटीज में इकट्ठी होती है, सेम टीचर सामने खड़ा होता है, सेम टाइम उसने क्लास में स्पेंड करना है और सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स और सेम पीपल होते हैं, मासवा एक आध बच्चा किसी वजह से छुट्टी कर ले। अब उसमें जब कोई इन्फेक्टेड आता है तो उससे फिर बीमारी इस तरह से खुदा ना खास्ता फैलने का डर होता है कि फिर आप इतने बड़े पैमाने पे उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, हुकूमत के लिए फिर संभालना मुश्किल हो जाता। तो उसमें इदारों को बंद कर देना छोटे बच्चों की सेहत के लिए तो मैं समझता हूँ ये दानिशमंदाना फैसला था। हाँ, उसके साथ सपोर्टिव भी अगर कोई डिसीजंस लिए जाते, बच्चों को किसी तौर पे पाबंद किया जाता, होटल्स, मार्केट्स और पार्क्स वगैरह में बच्चों को जाना रोका जाता, और वालिदैन को भी, और पहले जो स्पाइक आई उसमें जिस तरह की सख्ती की गई थी मार्केट्स में मास्क पहनने पे, सैनिटाइजर के इस्तेमाल पे, और अवेयरनेस जिस तरह से उस वक्त दी गई और अमल दरामद की जिस तरह से पुलिस की जानब से भी कोशिश की गई, अगर ये सारा कुछ इस दफा भी किया जाता तो शायद वो जो एक बेचैनी की लहर हमें नजर आती है वालिदैन में भी कि स्कूल्स क्यों बंद हैं और बाकी सब कुछ खुला है, शायद ये ना होती। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सुंबुल साहब आपका, आपने हमें टाइम दिया। इंशाल्लाह आपसे आगे भी प्रोग्राम में बात होती रहेगी। थैंक यू वेरी मच जी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और एक बार फिर आपको मुबारकबाद देता हूँ। और आपने जो सबसे पहला अपना टॉपिक लिया वो बड़ा ही वक्त की ज़रूरत थी, और उसके लिए आपने जो तालीम और की अहमियत को भी समझा। सेहत को तो सारे इस वक्त प्रायोरिटी ले ही रहे हैं, लेकिन तालीम की अहमियत को समझते हुए आपने मुझे मदऊ किया, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। और अच्छा, हमारे सोशल मीडिया सार्फिन की जानब से इस वक्त कुछ सवालात उठाए जा रहे हैं। एक मोहम्मद बख्श शाहिद साहब हैं पाकपतन के रैशी, वो आपसे पूछना ये चाह रहे हैं क्योंकि जो मैरिज हॉल हैं, शादी के प्रोग्राम है, दीगर प्रोग्राम है, वो बाकायदगी से हो रहे हैं, लेकिन उनके लिए कुछ SOPs बनाए गए हैं। क्या इसी तरह तालीमी इदारों के लिए SOPs बनाकर महकमा तालीम का सिलसिला यानी कि तालीमी तसलसल को बरकरार रखना मुमकिन नहीं था? जी, मैं फिर इसका जवाब वही है जो बार बार मुझे रिपीट करना पड़ रहा है कि मैरिज हॉल में आप किसी शादी पे जाते हैं, आपके बच्चे आपके साथ चले जाते हैं, जाने नहीं चाहिए लेकिन लोग ले जाते हैं, अच्छा चले जाते हैं, मगर उस एक मैरिज हॉल में आप एक दिन गए हैं और उस गैदरिंग में आप एक दिन और चंद घंटों के लिए बैठे हैं।
جب آپ جی تعلیمی جی اداروں کی بالکل بات کرتے ہیں تو اس میں آپ کا بچہ روزانہ سے ان لوگوں کے درمیان بیٹھے گا، اور جب بار بار انٹریکشن ہوگا تو وہ پھر ایک اس جو آپ وائرس کو جو چانسز ہے آپ کے وہ 10 ٹائمز یا 100 اس کے ٹائمز وہ پھیلاؤ کا زیادہ چانس مزید بڑھ جاتا ہے، یعنی بالکل ایسے ہی آپ صحیح درست فرما رہے ہیں۔ اچھا، آن لائن ایجوکیشن کا جو تسلسل وقت برقرار ہے، کیا پرائیویٹ تعلیمی اداروں سے وابستہ اساتذہ ہیں جو اس لامحالہ اس سے ان کے مسائل تو مزید بڑے ہوں گے نا، ان کی تنخواہوں کا تسلسل ایک دفعہ رک گیا ہوگا، کئی ادارے ہوں گے جو اپنے اساتذہ کو تنخواہ ریگولر دے رہے ہوں گے، لیکن بعض ادارے جو ہیں بہت سارے اساتذہ شکوہ بھی کرتے دیکھے گئے ہیں کہ ان کے ادارے ان کو تنخواہیں ریگولر نہیں دے رہے، اس کی باقاعدہ وجہ کیا ہے جی؟ یہ بہت اچھا سوال ہے، بہت ہی میں اس پہ بات کرنا چاہ رہا تھا، بڑا اچھا سوال کیا جس ہمارے بھائی دوست نے بھی کیا ہے۔ دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ نے جیسا خود کہہ دیا کہ کچھ ادارے تو دے پا رہے ہیں، وہ ایسے ادارے ہیں جو بڑے ادارے ہیں جن کو جو اگر افورڈ کچھ کر ٹائم سکتے کے ہیں لیے ایک لاک ڈاؤن کے دوران بھی اپنے تمام تر سرکل کو کنٹینیو کرنا، جو افورڈ کرتے ہیں وہ لامحالہ اپنے جو ان کے امپلائیز ہیں ان کو پے کر رہے ہیں، ریگولر پے کر رہے ہیں، لیکن جو چھوٹے ادارے ہیں جن کے پاس اتنی جو وسائل نہیں ہے کہ وہ اپنے اساتذہ کو پے کر سکتے ہیں، لیکن وہ تو بیچارے ان کے گھروں کے تو چولہے ٹھنڈے پڑ میں گئے عرض ہیں۔ کرتا ہوں پیر صاحب، اس حوالے سے میں یہی کہہ رہا ہوں جو میں نے پہلے بھی نکتہ اٹھایا کہ اس حوالے سے حکومت نے احساس کفالت پروگرام شروع کیا لوگوں کو، مزدوروں کے لیے، لیکن اساتذہ کے لیے، پرائیویٹ سکولز کے اساتذہ کے لیے بھی حکومت کو ایسا کوئی قدم اٹھانا چاہیے، اور نہ صرف اساتذہ کے لیے بلکہ پرائیویٹ سکولز کے جو مینجمنٹ ہے، جو مالکان ہیں، ان کے بھی کرائے کی بلڈنگز میں بیٹھے چھوٹے چھوٹے سکولز والے، اور ان کے لیے بہت بڑے مسائل ہیں، اور جو بڑے سکولز ہیں ایون جب اتنا لمبا عرصہ ہو جائے تو 9-10 ماہ اسکول ایک سال میں بند رہیں تو بڑے سکولز کے لیے بھی اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ ان کے اگر وسائل زیادہ ہیں تو مسائل بھی ان کے زیادہ ہوتے ہیں، ان کے پاس ٹیچنگ سٹاف زیادہ ہوتا بالکل ہے، ان ایسے میں سیلریز اچھی دینی ہوتی ہیں۔ میں خود ایک ایسے ادارے سے بلونگ کرتا ہوں جسے پاک پتن کا نمبر 1 ادارہ ریٹ کیا جاتا ہے، تو لیکن مجھے پتا ہے کہ ریگولرلی پے آپ اس کر کے رہے ہیں مسائل الحمد للہ، بہتر لیکن سمجھتے بہت ہوں گے۔ مشکل ہے، بہت مشکل ہے اس کو کرنا، اس کو مینج کرنا، فائنینشیل افیئرس کو ایسے پینڈیمک میں۔ لیکن سر ہمارا سوال یہ ہے کہ جو تعلیمی اداروں کے مالکان ہیں، کیا والدین کی جانب سے فیسز کا مسئلہ ہے جو ان کو وابستہ پرائیویٹ بہت بڑا اساتذہ کی مسئلہ ہے، سیلری بہت ریگولر نہیں بڑا ہوتی؟ مسئلہ ہے پیر صاحب، بہت بڑا مسئلہ ہے۔ چھوٹے اداروں کو تو بالکل بھی والدین دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور جو بڑے ادارے ہیں جو بڑی سروس دے رہے ہیں اس وقت بھی، جیسے ہم پہلے سے زیادہ کوشش ہمیں کرنا پڑ رہی ہے، پہلے سے زیادہ ٹائم ہم دے رہے ہیں بچوں کی تعلیم کے لیے، مختلف چیزیں ان کو بنا کے دے رہے ہیں، ونٹر پیکس دے رہے ہیں، ٹیسٹ کا سلسلہ ان کے فزیکلی ان کے گھروں میں پہنچا رہے ہیں تاکہ بچے کچھ نہ کچھ پڑھ سکیں اور وہ کام کر سکیں، لیکن اس سارے کے باوجود بھی 30-35-40% اگر رسپانس آتا ہے فیس کے حوالے سے تو مینج کرنا بہت مشکل ہے۔ اسی لیے میں یہ عرض کر رہا ہوں، میری ریکویسٹ ہے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان سے، وزیر اعلیٰ پنجاب جناب سردار عثمان گزار صاحب سے، اور وزیر تعلیم جناب ڈاکٹر مراد راز صاحب سے کہ خدارہ پرائیویٹ سکولز کے اساتذہ اور مالکان کی اس حالت زار کو بھی دیکھیں، اور دیکھیں 20% ڈسکاؤنٹ حکومت نے اناؤنس کیا تھا پہلی سپائک کے دوران، 6 ماہ تک لوگوں کو آپ نے یہ تو کہہ دیا، ریلیف تو دے دیا کہ 20% وہ کم فیس دیں، لیکن ان کو پابند کون بنائے گا کہ وہ اپنے بچوں کی فیس ادا کریں؟ جب تک فیس ادا نہیں کریں گے، والدین سے بھی درخواست ہے خدا را اپنے اداروں، یہ آپ کا اثاثہ ہے، اگر آپ کے بچے ان اسکولوں میں پڑھتے ہیں، آپ ان کو اچھا سمجھتے ہیں تو آپ اپنے بچوں کو ان اداروں میں بھیجتے ہیں، تو خدا را ان اداروں کو اپنا ادارہ سمجھیے اور اپنے بچوں کی فیس اپنی ذمہ داری سمجھ کر ادا کریں تاکہ یہ ادارے ختم نہ ہو جائیں، یہ برقرار رہیں، اور یہ وہ پیر صاحب نقصان خدا نہ خواستہ اگر ہو گیا تعلیمی اداروں کی بندش سے، بند ہونے سے، اگر کچھ تعلیمی ادارے ختم ہو جاتے ہیں اور وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ پاتے تو پھر وہاں پر پڑھنے والے طلباء کا ہمیشہ کے لیے مستقبل تاریک ہو جائے گا۔ یہ وہ نقصان ہے جس کا ازالہ بالکل بھی ممکن نہیں ہوگا اور قطعاً آسان نہیں ہوگا۔ لیکن فیسز نہ ادا کرنے کے لیے والدین کے پاس بھی بہت سارے جواب ہیں، ان کے مسائل بھی اس پینڈیمک کے دوران بے شمار اضافہ ہوا، لیکن وہ ایک لمبی بحث ہوگی، اس کے لیے کسی دن علیحدہ سیگمنٹ رکھیں گے۔ سوائے تو اسکولز کے اس پیر کے صاحب کوئی ادارہ بند نہیں ہے، کاروبار جاری ہیں، ملازمتوں کو تنخواہیں بھی مل رہی ہیں، سب لیکن کچھ ہو رہا پینڈیمک ہے۔ کے دوران ڈاؤن سائزنگ بہت زیادہ ہوئی ہے، بہت زیادہ لوگوں کو نہیں روزگار ابھی کے موقع ماشاءاللہ نہیں ملے۔ ماشاءاللہ ابھی پاکستان میں یہ آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں، جس طرح سے معیشت اوپر گئی ہے، جو بندہ کام کرنا چاہتا ہے اس کے لیے اس وقت روزگار کی پاکستان میں الحمدللہ کوئی کمی نہیں ہے۔ جو کام کرنا چاہتا ہے
چونکہ میں پی ٹی آئی کا ایک ورکر بھی ہوں اور میں اس حوالے سے بھی یہ یقین دلاتا ہوں آپ کو کہ حکومت نے جو اقدامات انڈسٹری کو اٹھانے کے لیے کیے ہیں، ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری عروج پر ہے، ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری عروج پر ہے، 2 لاکھ سے زائد مزدوروں کی کمی کا سامنا ہے ہماری انڈسٹری کو، ہم آرڈر جو پلیس ہوئے ہیں ہمیں باہر سے، ہم اس کو پورا نہیں کر پا رہے ٹائم پر، اتنی زیادہ ہماری ماشاءاللہ معیشت نے اپورڈ ٹرینڈ شو کیا ہے، کام کرنے والوں کے پاس بہت سا روزگار ہے، آج جو گھر میں بیٹھے ہوئے روزگار کے مواقع حکومت فراہم کر رہی ہے لوگوں کو۔ تو ایک اور سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ آپ کا اس فیلڈ میں گہرا تجربہ ہے ایجوکیشن کی، میں کیا سمجھتے ہیں کب تک تعلیمی ادارے پاکستان میں مزید بند رہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں، میرے سکندر نقوی صاحب سے بھی میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہی عرض کی تھی کہ مجھے امید ہے کہ 1 فروری تک، اگر جنوری کے اس مہینے میں یہ 7 جنوری کو دوبارہ سے میٹنگ ہونے جا رہی ہے NCOC کی، اور اس کے بعد چاروں وزرائے تعلیم بھی ہوں گے، تو اگر ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ شو ہو جاتا ہے، اگر نظر آتا ہے کہ بیماری کچھ کم ہونا شروع ہو گئی ہے، تو میں امید کر سکتا ہوں کہ 1 فروری سے انشاءاللہ شروع ہوں گے۔ اور جہاں تک تعلیمی نقصان ہے، حکومت نے اعلان کیا ہے، پرائیویٹ اداروں نے بھی کیا ہے کہ ہم پھر تعلیمی سال کو تھوڑا آگے بڑھائیں گے، اور بچوں کے جو امتحانات کا سلسلہ وہ ایک اگر بار تعلیمی ادارے کھولے بھی جاتے ہیں تو ان کے لیے گہرے SOPs بنائے جائیں گے، تمام تر صورتحال کو مد نظر رکھ کر یہ رسک لیا جائے گا۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تعلیمی ادارے کھلنے کے باوجود بھی جو امتحان کا تسلسل تھا، جو امتحان لیے جاتے تھے وہ لیے جائیں گے، یا گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی پروموشن کا سلسلہ جاری رہے گا؟ بڑا اچھا سوال ہے پیر صاحب یہ بھی، لیکن میں جو عرض کر رہا تھا اس کا جواب دینے سے پہلے وہ یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اسکول جب بھی کھلیں، 2 ماہ بعد، 1 ماہ بعد، 15 دن بعد، SOPs پر ہمیں عمل درآمد کرنا ہوگا۔ دیکھیں، ہمیں کورونا کا مقابلہ کرنا سیکھنا ہوگا، من حیث القوم ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا جب اسکولز کھلتے ہیں۔ یہ جو امتحانات کے حوالے سے بات کی ہے، یہ ہر صورت کرنا پڑیں گے، حکومت آلریڈی اعلان کر چکی ہے، تعلیمی سال تھوڑا آگے جائے گا، جو امتحانات ہمارے مارچ میں ہونا تھے اس کو گورنمنٹ نے اپریل کے بعد اپریل اور مئی میں لے جانے کا فیصلہ کیا ہے، تو پروموشن تو اب بغیر امتحانات کے ممکن نہیں ہے، یہ تو ہر صورت میں اب جو صورتحال کو بہتر لے جا کر امتحانات کے تسلسل بھی باقاعدہ برقرار رکھا جائے گا۔ بہت شکریہ سنبل صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمارے پروگرام کے لیے ٹائم نکالا، اور ہمارے جو سوشل میڈیا کے ویورز ہیں ان کے بہت سارے مائنڈ کنسیپٹ کو آپ نے کلیئر کیا۔ آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آئندہ دوبارہ آپ سے پھر کسی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ مائی پلیئر سر، جزاک اللہ۔ نقی صاحب، آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی سر، پیر صاحب میں سن رہا ہوں آپ کو۔ تو ہمارے پروگرام کا وقت آلموسٹ ڈن ہو چکا ہے، تو آپ ہمارے ویورز کو کچھ میسج دیں تاکہ ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، تاکہ ہم اپنے پروگرام کو اینڈ کی جانب لے کر جائیں۔ جی دوستو، شکریہ پیر صاحب۔ اچھا دوستو، اس طرح ہے کہ ہم نے یہ جو پروگرام شروع کیا ہے، یہ ہم نے آپ لوگوں کے لیے شروع کیا ہے۔ آپ لوگوں کے جو بھی مسائل ہیں آپ ہمیں کمنٹس میں بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ میں کوئی ٹیلنٹ ہے تو ہم آپ کو اپنا پلیٹ فارم مہیا کریں گے اور ہم آپ سے لائیو انٹرویو کریں گے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی جو گاہے بگاہے ایڈورٹائزمنٹ میں آپ تک ملتا رہے گا، آپ ہماری ویڈیوز میں واٹس ایپ پر بھیج سکتے ہیں، ہم آپ کے ٹیلنٹ کو دنیا کے سامنے رکھنے کا آپ کو موقع فراہم کریں گے۔ اگر آپ ہمارے پروگرام میں شرکت کرنا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو اپنے پروگرام میں شرکت کا موقع دیں گے۔ اور یہ جو تمام تر چیزیں ہوتی ہیں یہ آلریڈی ڈن ہوتی ہیں، ایڈوانس ہوتی ہیں، کیونکہ اس وقت کمنٹس میں تو اس پروگرام میں لائیو شرکت کرنا چاہتی تھی تو وہ ہم سے ان کو اپنے پروگرام میں شرکت کا موقع فراہم کریں گے۔ انشاءاللہ سوموار کے روز آپ سے دوبارہ ہم اور ہمارے مسئلے کے ایک نئے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی، نیا مسئلہ لے کر آپ کے سامنے آئیں گے، نئے لوگ لے کر آپ کے سامنے آئیں گے، اور ایک مرتبہ پھر اہلیان پاک پتن اور اہلیان پاکستان کے مسائل اجاگر کرنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ سوموار کو ایک نئے پروگرام کے ایپیسوڈ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔